अजीज़ान मन आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको खुश आमदीद कहता हूं। आज 7 जनवरी 2026 है और एक दफ़ा फिर ये जो एक सिलसिला चल रहा है इस वक्त मिडल ईस्ट के अंदर मामलात का, उसमें जाहिर बात है हमारा खित्ता अब जो है वो डायरेक्टली इन्वॉल्व है। पाकिस्तान डायरेक्टली इन्वॉल्व है। पाकिस्तान ने यूएई के एक स्ट्रेटेजिक ब्लंडर, एक तरफ लोग कहते हैं किया, दूसरा कहते हैं नहीं भाई, यूएई जो है वो इसराइल के साथ और इसराइल अमेरिका के साथ जुड़ा हुआ है और जीतने वालों के साथ है। हालांकि जीतने वालों के साथ अमेरिका होता है, आपके पास ये चॉइस नहीं है और आपने चॉइस ली है तो आप भुगतें। और आप अभी सऊदी फरमावराओं के जो घोड़े गिट्टे दबा रहे हैं, रॉयल कोर्ट के घोड़े गिट्टे दबाए जा रहे हैं कि कोई मुलाकातें करा दो अल्लाह का वास्ता बाबा और फोटो सेशन करवा दो, और साथ खबरें खुद चलवा रहे हो कि नहीं वो तुर्की और सऊदीया का सिर्फ अलायंस नहीं है, अलायंस पाकिस्तान का भी साथ होना चाहिए। आप तो पहले अलायंस आपने कर लिया, तनख्वाहें ले रहे हैं, लेकिन वो हमारा आज का टॉपिक नहीं है। आज का टॉपिक ये है कि ये एक इंटेलिजेंस लीक जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर इस वक्त फिर रही है और ये इंटेलिजेंस लीक जो आपको नजर आ रहा है ये सऊदी अमाराती इंटेलिजेंस की सऊदी सोशल मीडिया की तरफ से ये लीक किया गया है, लगे रहा है। और सऊदी सोशल मीडिया की तरफ से जो लीक किया गया है उसके अंदर वाज़ेह तौर के ऊपर नजर ये आ रहा है जनाब के ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं ये आप देख पा रहे हैं। इन डॉक्यूमेंट्स के मुताबिक जो इल्जाम लगाए जा रहे हैं वो ये लगाए जा रहे हैं कि जनाब जो मुत्तहिदा अरब अमारात के अंदर इसराइल का एक सऊदी बॉर्डर के ऊपर बाकायदा जो है वो बेस बनाना चाहते हैं और मिलिट्री बेस जो है वो बनाने की बातचीत जो है वो की जा रही है। डॉक्यूमेंट्स तो बड़े लंबे हैं और डॉक्यूमेंट्स का लिंक इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर अवेलेबल है, ओपनली अवेलेबल है। लिंक जो है वो मैं अगर, बल्कि बेहतर ये होगा कि क्योंकि पब्लिकली अवेलेबल फाइल्स हैं, कोई स्पेशल कोई मेरा अपना लिंक तो नहीं है, पब्लिक ने लीक किया है, तो मैं आपको नीचे ये बैनर चला रहा हूँ, बैनर के अंदर आप देख लीजिए। बैनर के अंदर मैं लिख देता हूँ, इसका लिंक जो है वो बाकायदा तौर के ऊपर मौजूद है। अगर ये लिंक जब तक आप देख रहे हैं मौजूद रहा, मैंने डाउनलोड किया हुआ है, मुझे बता दीजिएगा, लेकिन आई एम श्योर क्योंकि अगर सऊदीया से रिलीज किया गया है तो कोई सोच के ही रिलीज किया गया है, तो आप इसके ऊपर लिंक के ऊपर जाके जो है वो इसको देख सकते हैं। नीचे इसका लिंक चल रहा है, ठीक है। ये पीडीएफ होस्ट के ऊपर .io/v और आगे लिंक लिखा हुआ है, इसके ऊपर ये फाइल्स मौजूद हैं और इल्जाम ये लगाया जाता है, पब्लिकली अवेलेबल फाइल्स हैं, मैंने नहीं लगाया ये कि ये जनाब प्राइम मिनिस्टर और सऊदी अरब के कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं मोहम्मद बिन जायद के। जरूरी नहीं है, मैं उनकी नहीं कह रहा कि वाकई जो है हकीकी डॉक्यूमेंट्स हैं, लेकिन ये डॉक्यूमेंट्स इस वक्त सोशल मीडिया के अंदर फिर रहे हैं, ये मैं आपको बताना चाहता हूं। और मिडिल ईस्ट का सबसे बड़ा जो स्ट्रेटेजिक कॉन्फ्लिक्ट इस वक्त जो है वो यूएई और सऊदी अरब के दरमियान इस वक्त तनाव अब वाज़ेह तौर के ऊपर ये क्लियर हो गया है कि कोई नूरा कुश्ती नहीं है, ये बड़ी तेजी के साथ बढ़ता चला जा रहा है और बड़ा वाज़ेह तौर के ऊपर ये डिवाइड अब क्लियर उभर के सामने आ रहा है। और ये सिर्फ यमन तक महदूद नहीं है, ये मामला ये यमन से बहुत आगे बढ़ चुका है, बल्कि इसके जियोपॉलिटिकल इंप्लीकेशन बहुत बड़ी तफसील मांगते हैं। कोशिश करेंगे, फिर भी ब्रीफ मैं आपको बताना चाहूंगा। रीसेंट रिपोर्ट ये साफ नजर उनके अंदर आ रहा है कि एक दफा जो कि कहा जाता था बहुत स्ट्रॉन्ग 10 साल पहले तक अलायंस था सऊदी अरब और यूएई के दरमियान में, वो अब पब्लिकली फ्रैक्चर हो चुका है और यमन की फाइटिंग फ्रंट्स उसका सबसे बड़ा सबूत है, इंडिकेटर्स हैं। अब यमन में जो स्प्लिट है वो सीधा गल्फ को इंपैक्ट कर रहा है, मशरक वस्ता को इंपैक्ट कर रहा है। और मैंने गुज़िश्ता रोज वीलॉग के अंदर बात की थी कि न्योम जो बन रहा है वो यमन के बॉर्डर के ऊपर बन रहा है, नहीं यमन की कोस्ट के ऊपर बन रहा है, नॉर्थ ऑफ सऊदीया के अंदर बन रहा है। थोड़ी सी करेक्शन है, बहुत शुक्रिया न्योम के ऊपर जो लोग काम कर रहे हैं मुझे बताया, माजरत के साथ। लेकिन अब मैं जो आगे बातचीत इस वक्त चल रही है, यमन की जो सिविल वॉर है जो रशिया और ईरान और रीजनल पावर के बीच एक प्रॉक्सी वॉर जैसा बिल्कुल बन चुकी है। अब सऊदी बैक्ड गवर्नमेंट है यहाँ पे यमन के अंदर है, वो खुल के अब जो है वो यूएई बैक्ड सदर्न ट्रांजैक्शनल काउंसिल एसटीसी के बीच में खुल के लड़ाई हो रही है। और सऊदीज कहते हैं, और ये आपको जो डॉक्यूमेंट नजर साथ साथ चल रहे हैं ये यूएई के इसराइल के अंदर जो मुबैना अड्डे हैं उनसे मुतल्लिक जो लीक डॉक्यूमेंट है, नीचे लिंक चल रहा है, ये वो वाले डॉक्यूमेंट है। लेकिन दूसरी तरफ यमन में क्या सीन चल रहा है वो भी मैं आपको बता रहा हूं कि यमन के अंदर सऊदीज ने रिसेंटली जो है वो हैदरमौत प्रोविंस और मलाका सिटी जो है, ठीक है, मकाला सिटी, वो वापस ले लिए हैं जहां एसटीसी ने पहले कंट्रोल हासिल किया था। और साथ ही एसटीसी ने अपने जो एसटीसी जो कि यूएई बैक्ड एसटीसी है उसने, और वो काफी ज्यादा घबराए हुए भी हैं, उसने अपने लिए इंडिपेंडेंट सदर्न स्टेट का कॉन्स्टिट्यूशन भी अनाउंस किया है जो सऊदी स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट को डायरेक्टली चैलेंज करता है, ठीक है। ये वो जगह है जहां गल्फ का सिक्योरिटी, ट्रेड और शिपिंग रूट भी कंट्रोल
ہو سکتے ہیں इसकी जगह. ये बात आपने ज़हन के अंदर रखनी है. मैंने कल नक्शे के ऊपर आपको एक दिन पहले डे बिफोर यस्टरडे समझाई थी, और अगर आप उसको दोबारा एक दफा स्टडी करना चाहेंगे तो मामलात आपको बड़े खुल के सामने आ जाएंगे. ये देखिए, आपको नक्शा मैं आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूं. लेकिन ये वो सऊदी बेस है इस इल्जाम के मुताबिक इस वक्त जो आपको नजर आ रहा है, जो इजरायली बेस है, जो मुत्तहिदा अरब अमारात में इन डॉक्यूमेंट्स के मुताबिक, ये जो डॉक्यूमेंट्स आपको नजर आ रहे हैं, इन डॉक्यूमेंट्स के मुताबिक जो बनाना चाहते हैं, इल्जाम जो लगाया जा रहा है कि जनाब इसराइल का बेस बनाने के चक्कर के अंदर है, वो ये 7 नक्शा सोशल मीडिया के ऊपर शेयर किया जा रहा है, जो आपको नजर आ रहा है कि जनाब ये तो बिल्कुल सऊदीया के बॉर्डर के ऊपर है ना, और ये इस जगह के ऊपर कह रहे हैं कि डॉक्यूमेंट बता रहे हैं, और ये इल्जाम अरब सोशल मीडिया पे जो सऊदी अरब से चल रहा है वहां से लगाया जा रहा है. अब आते हैं वापस इस पूरे खित्ते के ऊपर जो इस वक्त मामला चल रहे हैं उसके ऊपर वापस आते हैं, ताकि ये मामला जो है जरा क्लियर हो. तो यहाँ पे बड़ा ही क्लियर कट अब वापस आप आए तो आप देखिए कि यमन और सऊदी अरब का जो रेड सी के अंदर बहुत बड़ा एक जो ये कोस्ट है, इस कोस्ट के ऊपर जॉर्डन की तरफ जाके वो कहते हैं जनाब के हम नियम बना रहे हैं, चलो ठीक है उसके ऊपर अटैक, लेकिन कोस्ट के जरिए तो अप्रोच है, नियम तक वहां पे की जा सकती है. और ये वो जगह है जहां मतलब अब ये देखेंगे क्रिटिकल कितनी जगह है. मिडिल ईस्ट और नॉर्थ अफ्रीका रीजन जो है, यहाँ पे सिक्योरिटी, ट्रेड, शिपिंग रूट सब कुछ मौजूद है. स्विस कनाल फिर इजिप्ट की उससे उसको रास्ता यहीं से जा रहा है. ऑफ कोर्स ग्लोबल ट्रेड 1/3 तकरीबन कहते हैं यहाँ से गुजर रही है. पैसा भी है, स्ट्रेटेजी भी है, और नई कंस्ट्रक्शन भी हो रही है यहाँ पे. तो वाज़े तौर के ऊपर प्रॉब्लम तो सऊदी और यूएई रिफ्ट की मौजूद है, और अब सऊदीया और यूएई का अलायंस मौजूद नहीं रहा है, ठीक है. और बड़े अरसे तक जो है वो सऊदी और यूएई का जो अलायंस था, अब वो कन्फ्रंटेशन खुल के बन चुका है, और साइड्स चूज करनी है हर मुल्क ने, और दोनों तरफ खेलने वाले पाकिस्तान की तरह के जो लोग हैं वो नहीं चल सकते, उनसे काम नहीं चल सकता, क्योंकि इस्लामी मुल्क भी है पाकिस्तान. मिसाल के तौर पर इंडिया तो दोनों साइड के ऊपर खेल सकता है, ठीक है, उनकी तो मैन पावर हर जगह मौजूद है, वो कह सकते हैं. लेकिन पाकिस्तान जो कि डॉलर उठा रहा है सऊदीया से डिफेंस डील के, वो अब यूएई के साथ सौदा करके बैठा हुआ है. ये थोड़ी काम चल सकता है. डिसीवर दामाद आपका फिर धोखा दे गया, सरफराज धोखा दे गया, नहीं आज़म मुनीर धोखा दे गया. बहरहाल ये जो कहानी है ये आपको क्या है, दामाद के धोखे वाली कहानी है, वो आज प्राइम टाइम के ऊपर आपको आज जो है सुनने के लिए मिल जाएगी. लेकिन ये असल जो कहानी इस वक्त चल रही है, इसके अंदर आपने एक बात जहन रखनी है कि यूएई को यमन से फोर्सेस विड्रॉ करने के ऊपर मजबूर ऑलरेडी कर दिया गया है, और इसी गल्फ के अंदर इकोनॉमिक कंपटीशन, ऑयल पॉलिसी डिफरेंस और रीजनल पॉलिटिकल विजन्स को भी हाईलाइट किया जा रहा है. अगर उसको आप हाईलाइट करेंगे तो आपको पता चलेगा कि जनाब इन्वेस्टमेंट फ्लो की सारी कहानी है, टोटल इन्वेस्टमेंट फ्लो की कहानी है. और इसी के ऊपर जो एक बहुत बड़ा इल्जाम लगाया जाता है मुत्तहिदा अरब अमारात के ऊपर, वो ये लगाया जाता है कि स्विस से कंपनी उन्होंने 2017 में हायर की, यूरोपियन पार्लियामेंट ने उनसे सवाल किया, और अब उसके ऊपर जो है वो कंफर्मेशन आ रही है कि जनाब ये इन्होंने स्विस कंपनी कहा कि मुस्लिम वर्ल्ड जो है वो खराब है, उसमें सिर्फ दुबई ठीक है, अबू धाबी ठीक है, वहां पे इन्वेस्टमेंट करें, और बाकियों की इन्वेस्टमेंट को रोका गया. इस तरीके से रिपोर्ट और इंटेलिजेंस सोर्सेज इसको सजेस्ट करती हैं कि मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल का स्ट्रेटेजिक मिलिट्री कॉपरेशन रेड सी और बाबल मंदब एरिया तक एक्सपैंड कर रहा है. और ये मिडिल ईस्ट आई ने बकायदा इसको रिपोर्ट भी किया है इस पूरे एरिया के अंदर, और जाहिर बात है टारगेट के ऊपर सऊदी है. भाईजान नूरा कुश्ती नहीं हो सकती, गल समझो तुसी, ठीक है ना. सऊदी इंटरेस्ट एट स्टेक हैं इस वक्त, और सऊदी जाइंट है यहाँ पे, और सऊदीज जो हैं वो अपना तेल बेचना चाहते हैं चाइनीज को भी, और तेल उन्होंने वेनेजुएला से सिक्योर तो कर लिया है, लेकिन मदूरो के अलाइज ने अभी तक वेनेजुएलन गवर्नमेंट के ऊपर जो है वो होल्ड रखा हुआ है. उत्थे लगना है टाइम, दरमियान में इधर क्या गेम होनी है वो डिसाइड करेगी कि गेम बनती क्या है, किस तरफ जाती है. अब यहाँ पे एक बात अपने रखनी है कि अगर सैटेलाइट इमेजरी और मल्टीपल ओपन सोर्सेज अकाउंट्स ये बताते हैं कि यमनी आइलैंड्स स्पेशली अबदल कोरी और सुकात्रा के आसपास के ऊपर ज्वाइंट इमाराती और इजरायली इंफ्रास्ट्रक्चर और बेस का प्लान्स जो है वो चल रहे हैं, ऑलरेडी बन रहे हैं, जहां इजरायली मिलिट्री टेक्नीशियंस का इंटीग्रेशन हो रहा है, मिलिट्री टेक्नोलॉजी का इंटीग्रेशन हो रहा है. नक्शा आप देख लीजिए, और इजरायली और इमाराती इंटेलिजेंस मिलके बैठी हुई है गल्फ ऑफ अदन में और रेड सी के अंदर, ठीक है जी. ऑलरेडी लिसनिंग पोस्ट तो इनकी काम कर रही हैं, लेकिन मिलिट्री बेसिस बना रहे हैं. लेकिन पहली दफा ये जो नया इल्जाम यहाँ पे खुल के जो मैंने आपको डॉक्यूमेंट लीक बताए हैं, ये जो नीचे जिसके लिंक फाइल की चल रही है आप डाउनलोड करके खुद देख सकते हैं, तो वो बताते हैं जनाब कि ये तो बाकायदा अमारात के अंदर, वो तो चलो ऊपर जाके सी के अंदर है ना, ऊपर जाके टॉप के ऊपर कहीं पे जाके आ रहा है, लिसनिंग पोस्ट है जजीरों पे, ये तो इनलैंड लेके आ रहे हैं, सऊदीया के मुकाबले के अंदर इनको लेके आ रहे हैं ताकि सऊदीया को घेर सके.
اور اس کے اوپر ظاہری بات ہے پورا عرب سوشل میڈیا جو ہے اس کے اندر ہیو اینڈ کرائے ہے، اور رائٹلی سو ہے، بالکل ہونی چاہیے، کنسرنز ہیں۔ اب اگر یہ سچ ہے تو مڈل ایسٹ کا اسٹریٹجک میپ بالکل بدلنے والا ہے۔ یہ انٹرنیشنل آبزرورز یہ بات کرتے ہیں، جہاں گلف جو مونارکیز ہیں، بادشاہتیں ہیں، ان کے بیچ رائیولری صرف انٹرا عرب یا بیدون رائیولری نہیں رہے گی، بلکہ اسرائیل کے ملٹری فٹ پرنٹ کے ساتھ ایک نیا ڈائنامک اس کے اندر شامل ہو جائے گا۔ گریٹر اسرائیل دا رولا تو انہوں پتہ ہی ہے نا جی۔ اچھا، سعودی یو ای رائیولری کا پاکستان کے اوپر بھی اثر تو ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ عزیزان من، یہ لڑائی صرف یمن کا انٹرنل ایشو نہیں ہے، پہلے اس کو سمجھ لیجئے۔ بیان بازی تو بڑی تباہ کن چل رہی ہے۔ پاکستان سوشل میڈیا آئی ایس آئی جو کنٹرول کرتا ہے کہ جناب ترکی، سعودیہ اور پاکستان مل کے الائنس بنائے گا، کس کے خلاف بنائے گا؟ آپ نے تو سودا مکایا ہوا ہے، محمد بن زید کے ساتھ شکار کروا رہے ہیں اس کو پاکستان میں، اور اسرائیل کے ساتھ لنک اپ کیا ہوا آپ لوگوں نے، اور پیچھے سے پچھواڑے جا کے آپ ایران کا بھی وعدہ کر کے آگے ہیں جا کے رجیم چینج آپریشن کا۔ داماد نے دھوکہ دیا ہے، تفصیلات آنے والی ہیں آج کے دن کے جو شام کا ویلاگ ہے، رات کا جو ویلاگ ہے اس میں دیکھ لیجیے گا، ہوش ٹھکانے آ جائیں گے سب کے، ٹھیک ہے نا، لگ پتہ جائے گا کہ گیم کیا چل رہی ہے اصل میں۔ کانوں سے دھوئیں نکلیں گے جس وقت ثبوت سامنے رکھیں گے، یہاں بھی تو آپ کے سامنے رکھ کے ڈاکومنٹ رکھ کے بات کر رہے ہیں نا، ایسے تھوڑی بات کریں۔ اچھا، مزید پھر جب آپ دیکھیں کہ اوور آل جب یو اے اپنا ایک ڈپلومیٹک اور ملٹری ویٹ اسرائیل کے ساتھ انٹیگریٹ کرتا ہے تو وہ ایک عرب پبلک اوپینین بیکلیش بھی فیس کرتا ہے جو اس وقت کر رہا ہے، اور جیسا کہ گلف اور عرب سوشل میڈیا کے اوپر اس وقت محمد بن زید کے خلاف ہاسٹائل سینٹیمنٹس دکھ رہے ہیں، اس کا ایک بڑا سبب متحدہ عرب امارات اور اسرائیل الائنس ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے۔ اور پھر عاصم منیر جا کے پاکستان جا کے عاصم منیر جا کے گودی میں بیٹھے گا اگر، اور سلوٹ ٹھوکے گا محمد بن زید کو، بیٹی کی شادی کے تحفے طائف لے گا، تو پھر کیا ہوگا؟ داماد نے دھوکہ دیا، آگے اگلے ویلاگ میں ذرا سن لیجیے گا یہ بات بھی۔ اور اگر پاکستان جیسا ملک جہاں پبلک سینٹیمنٹ ٹریڈیشنلی ہی پرو عرب اور پرو فلسطین اور پرو سعودی ہیں، دبئی تو کہتے ہیں یاشی کرنے جانا ہے، پارٹی کرنے جانا ہے، ادھر کھٹا گوشت ملتا ہے، ادھر پارٹی کرنے جانا ہے تو پھر جائیں گے ادھر، سیدھی سی بات۔ یا چلو ٹھیک ہے، جتنا بھی پیسہ نکالنا ہے ادھر سے نکالو، اگر ویسٹ کنٹریز میں نہیں لے جا سکتے تو دبئی میں ڈمپ کر دو۔ تمام جرنیلوں کا، ججوں کا، پولیٹیشنز کا جتنا حرام مال ہے وہ تو سارا دبئی کی پراپرٹی میں، ابو دھابی میں لگا ہوا ہے۔ میں کوئی خود تو نہیں کہہ رہا، دبئی لیکس ہوئے تھے، آپ نے خود دیکھیں، کس کس کا نام نہیں ہے، محسن نقوی تک کا نام ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے۔ اب یہ اس سچویشن کے اندر اب اگر پاکستان جا کے یو اے ای اور کو سپورٹ کرتا ہے، مطلب اسرائیل کو سپورٹ کرتے ہوئے نظر آتا ہے، اور بڑا کوشش کر رہے ہیں کہ وہ وائٹ کریں، اس کے اوپر بات نہ آنے دیں، نیریٹو اس کے اوپر پاکستان میں کوئی کسی بات نہ کر جائے، جو لیکن پھر بھی نظر آ رہا ہے، تو وہ پولیٹیکل فرنٹ کے اوپر ایک میجر کانٹرڈکشن کریٹ کرتا ہے، اور اسی لیے محمد بن سلمان سے ملاقات کے لیے بے چین ہے، لیکن وہ کہہ رہا ہے کھلو جاؤ ٹھہر، یہ کہنا یا شیخ ہے تھے ویک ہو کہنا جاؤ محمد بن زید کول جا، لیکن ظاہری بات ہے وہ بھی ڈپلومیٹکلی ڈیل کر رہے ہیں محمد بن سلمان بھی اس وقت، اور وہ ان کو سعودیہ بہت بڑا ملک ہے اور یونیفیکیشن چاہتے ہیں، اور ان کو پتا ہے کہ یہ پاکستانی کیونکہ پروٹیکشن ڈیوٹیز کے اوپر ہیں تو ان کو بھی سویٹ فوج کو تو رکھنا ہے، اور اگر فوج کا ہیڈ یہ ہے سالہ تو اس کو سویٹ تو رکھنا ہے، لیکن اندر کھاتے دڑاڑ بڑی پکی ہے، فوٹو آپ جنہیں مرضی کرا لو منت اللہ کر کے، اندر کہانی جو چل رہی ہے وہ بالکل فرق ہے، اور ایک ویزیبل آپ یہ امیج دے چکے ہیں یو ای کے ساتھ ہونے کا، مطلب اسرائیل کے ساتھ ہونے کا، جو موجودہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور اس کی فارم سنتالی حکومت ہے، تو اس چیز کا امپیکٹ صرف ڈپلومیٹک ریلیشن کے اوپر محدود نہیں ہے، یہ بات سمجھیں، بلکہ انٹرنل پالیٹکس، لیڈرشپ الائنمنٹ کے اوپر بھی اس کا بہت اثر ہوتا ہے، کیونکہ سعودیز پاکستان کے مدرسے چلا رہے ہیں، یو ای نہیں چلا رہا، یو ای نے تو خراب ہی کیا، الجیریا میں بھی ابھی جو ہے وہ علیحدگی پسند تنظیمیں ان کو سپورٹ کریں، ان کو یو ای تو توڑنا چاہتا ہے اس وقت، جو اسرائیل کا جو سینٹیمنٹ ہے کہ نقشے نئے بنائے جائیں، جو کام یمن کے اندر وہ کرنا چاہ رہا تھا ادھر تو ان کو ہاتھ پڑ گیا ہے۔ میرا ویلاگ آپ دیکھ لیجئے، جو ہے وہ کس 5 تاریخ والا، اس میں بڑا کلیئر ہے، محمد بن سلمان نے جو چھکے مارے ہیں تو وہ اس نے امپلیمنٹ بھی تو کروانے ہیں سارے کے سارے، تو یہاں پہ یہ الجیریا میں بھی ابھی نئے ان کے اوپر الیگیشنز آ گئے ہیں کہ وہاں بھی یہ توڑنا چاہتے ہیں، تو پاکستان میں تو گوادر میں کیا ہوا، کراچی میں کیا ہوا، بلوچستان کے اندر کیا ہوا، اس میں بار بار نام یو ای کا آتا ہے، خود یہ کہتے ہیں کہ جی چائنا میں بتا رہا ہے کہ جناب یو ای اس کے اندر انوالو ہے، وہ ایک علیحدہ کہانی ہے، وہ علیحدہ ویلاگ آپ سن لیں کہ چائنا نے جو فیصلہ کیا ہے ونیزویلا کو لے کے، اس میں آپ کو جو ہے وہ میں کلیئر کر دوں گا، لیکن یہاں پہ کیونکہ ہم ٹاپک کے اوپر رہنا چاہتے ہیں تو یہ صرف یہاں پہ اس وقت جو معاملات چل رہے ہیں اس میں ایک اگر یہ پنگا لیتے ہیں، ٹھیک ہے، فائنل بات اس کی کرتے ہیں، ختم کرتے ہیں اس بات کو، مڈل ایسٹ کا نیا گریٹ گیم اس وقت شروع ہو چکا ہے، جس طرح وینزویلا میں آئل سپلائی ویسٹ نے، یو ایس نے کر لی ہے نا، اب مڈل ایسٹ کا نیا گیم شروع ہو گیا، پاور گیم کہہ لو اس کو، گریٹ گیم کہہ لو، جو بھی کہہ لو، سعودی اور یو اے اب دوست نہیں ہے، یہ بڑا بات کلیئر ہو گئی ہے،
اور سعودی ڈپلومیٹس بھی یہی بات کرتے ہیں, سعودی انٹیلیجنس بھی یہی بات کرتی ہے, اماراتی نہ ہاں نہ آئیں بائیں شائیں کرتے ہیں, کیونکہ اماراتی خود جو ہیں وہ آپس کے اندر بھی ان کا ایک کا نہیں ہے, بٹ دے ویری اسمال نا, اور ان کا بھی ایک کا نہیں ہے. شارجہ والے ان کی کوئی اور تھاٹ پروسیس ہے, دبئی کا کوئی اور تھاٹ پروسیس ہے. ابو ظبی نے کنٹرول جب سے فورن پالیسی لی ہے, وہ کہتے ہیں جی تباہی و بربادی لے کے آ رہے ہیں سالے, یہ کنٹرول کے اندر ہی نہیں آ رہے. اب یہ اسٹریٹجک رائیولری جو ہے لیکن پھر بھی شروع ہو چکی ہے, ویدر جو مرضی آپ اندر اس کو کہہ لو. یمن اس وقت فلیش پوائنٹ ہے جہاں گلف کی پاورز کا پاور سٹرگل سب سے زیادہ ویزیبل ہے, اور سعودی چاہتے ہیں کہ اتحاد ہو, جس طرح نقشہ موجود ہے مشرق وسطیٰ کا رہے اسی طرح, کوئی چینج نہ ہو. متحدہ عرب امارات لگتا اس طرح ہے, چاہتا یہ ہے کہ جناب وہ انفلوئنس چاہتا ہے اکنامک اور ملٹری ریچ کے ذریعے, اس لیے اس نے اسرائیل کے ساتھ جو ہے اپنا انوالومنٹ ان کو ساتھ ملا کے ریڈ سی اور عربین سی کی سیکیورٹی کیلکولس کو وہ مزید گہرا کرنا چاہتا ہے اسرائیل کو ساتھ ملا کے. اس لیے اسرائیل کے ساتھ جو ملٹری بیسز, یہ جو رپورٹ لیک ہوئی ہے, جو نقشے نظر آ رہے ہیں, اٹ ڈز میک اے لاٹ آف سینس کہ ہاں یار یہ کر سکتے ہیں, کر رہے ہیں آلریڈی, کیونکہ اسرائیل اور یو ای کے بیسز جوائنٹ چل رہے ہیں آلریڈی. تو ایک نیا ان لینڈ بیس جو ہے وہ کوئی انہونی بات نہیں ہے, لیکن وہ سعودیہ کے خلاف لسننگ پوسٹ کے طور کے اوپر اگر کام کرتا ہے تو آف کورس آپ پھر سعودیہ سے ڈائریکٹ پنگا لے رہے ہیں. اور سعودی امریکن اگر آپ کا خیال ہے سعودی کے خلاف جائیں گے, ایسی کوئی کہانی نہیں ہے, جو جیتے گا اس کے ساتھ وہ جائیں گے. بٹ آف کورس جو معاملات ہیں وہ اسی طرف جا رہے ہیں کہ لڑائی اس وقت دنیا کے اندر لگے, بے شک ساؤتھ ایشیا کے اندر انڈیا پاکستان آپس میں لڑیں, اسلحہ انڈیا کو بیچنا ہے, انڈیا راضی نہیں ہو رہا ہے F-21 لینے میں, ان کو بھی راضی کرنا ہے, لیکن وہ ایک سیپریٹ ٹاپک ہے. یہاں پہ ظاہری بات ہے جو بھی لڑے گا اسلحہ تو انہوں نے امریکہ سے خریدنا ہے نا, بات تو یہی ہے, کیونکہ رشیا دوسرا بڑا پرووائڈر ہے, وہ پھنسا ہوا ہے جا کے یوکرین کے اندر, اور چائنا کو یہ خود پھنسا لیں گے کہ چائنا اپنے جو ہے وہ بلڈ اپ کرے گا اسٹرینتھ وینزویلا کے بعد, انہوں نظر آ رہا ہے کلیئرلی. وہ ایک میں علیحدہ ٹاپک کے اوپر اس کو کلیئر کرتا ہوں, ٹھیک ہے. اب یہاں پہ جو کچھ بھی ہوگا اس کا ایک ریپل افیکٹ ضرور ہوگا, ڈومینو افیکٹ ضرور ہوگا. اور گلوبل جیو پالیٹکس کو لے کر پاکستان جیسے جو ممالک ہیں جو امداد کے اوپر ڈالروں کے اوپر چل رہے ہیں, سیکیورٹی سٹیٹ کے اوپر چل رہے ہیں, پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہے, ملٹری رجیم ہے, ٹھیک ہے, ان کی انٹرنل الائنمنٹس کے اندر یہ محسوس ہوگا, داخلی سیاست کے اندر یہ جو کچھ بھی مڈل ایسٹ کے اندر ہوگا وہ لازمی طور کے اوپر عوام کو محسوس ہوگا, ٹھیک ہے. یہ صرف ہیڈ لائنز نہیں ہے, یہ پاور ری آرڈرنگ ہے, ری آرڈرنگ ہے. دوبارہ سے جو ہے وہ ایک نیا نقشہ پاور سٹرگل بن رہی ہے, ایگزسٹنگ پاور سٹرکچرز کی جگہ نیا ری آرڈر کیا جا رہا ہے, جہاں کے اوپر جو مستقبل کے فیوچر الائنسز ہیں, ملٹری پوسچرز ہیں, اور ڈپلومیٹک چوائسز جو ہے وہ پرماننٹلی ری شیپ یہ معاملات کریں گے. اس کو اور اس کو ہم دیکھیں گے, اس کو ہم رپورٹ کریں گے, لیکن ان معاملات کے اندر جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے یو ای اور یو اے کے ساتھ الائنمنٹ اگر ویزیبل مزید نظر آئے گی تے چاچو تے رولج پائے گا ہی پائے گا. اینی اب تک لیے اتنا ہی. مزید اگر آپ چاہتے ہیں, آپ نے کہا تھا کہ اس کے اوپر بات چیت کی جائے, اس لیے میں نے کی ہے, اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس تھریڈ کو مزید کنٹینیو کیا جائے تو کمنٹس کے اندر مجھے بتائیے گا. ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا, اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کا آئیکن ضرور دبائیے گا, اور پرائیویٹ ولاگز اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو ممبر بنے, لنک ڈسکرپشن کے اندر موجود ہے. خدا حافظ.